दोस्तों, कुछ मोहब्बतें ऐसा ऐसा नहीं बढ़ती, वो अचानक जिंदगी में तूफान की तरह दाखिल होती हैं। इतनी तवज्जो, इतनी मोहब्बत, इतनी अहमियत कि इंसान को यकीन होने लगता है कि शायद उसे आखिरकार वो शख्स मिल गया है जो सबसे मुख्तलिफ है, जो वाकया उसे समझता है। हर सुबह मैसेज, हर रात कॉल, हर लम्हा एहसास कि आप किसी के लिए खास हैं। फिर वक्त गुजरता है और सब कुछ बदलना शुरू हो जाता है। वही इंसान जो हर वक्त मौजूद था अब मसरूफ हो जाता है, जो हर बात सुनना चाहता था अब खामोश हो जाता है, जो हर लम्हा करीब था अब दूर होने लगता है, और आप एक ही सवाल में उलझ जाते हैं, आखिर ये सब अचानक कैसे बदल गया। अगर आपने कभी ये दर्द महसूस किया है तो ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि आज हम मोहब्बत नहीं, इमोशनल एडिक्शन की हकीकत पर बात करेंगे। तो शुरू करते हैं पार्ट 1, मसले की मुकम्मल तस्वीर। ये कहानी आजकल सिर्फ किसी एक शख्स की नहीं रही, ये तकरीबन हर दूसरे रिश्ते की कहानी बन चुकी है। शुरू में एक शख्स अचानक आपकी जिंदगी में आता है और यूं लगता है जैसे वो सिर्फ आपके लिए बना हो। वो हर वक्त अवेलेबल होता है, हर वक्त केयरिंग होता है, हर वक्त रोमांटिक होता है, और सबसे बढ़कर हर वक्त अटेंटिव होता है। सुबह आंख खुलती है उसका मैसेज, रात सोने से पहले उसकी कॉल, दिन में बार बार खैरियत पूछना, हर हफ्ते मिलने की ख्वाहिश, और आपको महसूस होने लगता है कि कोई है जो वाकया आपको अहम समझता है, जो आपको सुनना चाहता है, जो आपको खोना नहीं चाहता। फिर वो जुमले शुरू होते हैं जो दिल के दरवाजे ऐसा ऐसा खोल देते हैं। तुम बहुत मुख्तलिफ हो, तुम सबसे अलग हो, तुम मेरी जिंदगी में बहुत खास हो, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। और फिर वो जुमला जो सबसे ज्यादा ताकतवर होता है, मैंने कभी किसी के लिए ऐसा फील नहीं किया। ये वो लम्हा होता है जहाँ दिल की रफ्तार दिमाग से तेज हो जाती है। ये वो लम्हा होता है जहाँ इंसान खुद को रोकना छोड़ देता है, क्योंकि इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? अहम महसूस करना। हम सब चाहते हैं कि कोई हमें चुने, कोई हमें तरजीह दे, कोई हमें खास समझे। जब कोई हमें ये सब एक साथ देता है तो हम सवाल करना छोड़ देते हैं। हम रफ्तार नहीं देखते, हम सिर्फ एहसास देखते हैं, और उसी लम्हे एक खामोश अमल शुरू होता है। ये मोहब्बत की शुरुआत नहीं होती, ये लव बमिंग की शुरुआत होती है। पार्ट 2, लव बमिंग क्या है? लव बमिंग दरअसल मोहब्बत नहीं होती, ये मोहब्बत की रफ्तार होती है, और खतरा मोहब्बत में नहीं रफ्तार में होता है। असल में मोहब्बत ऐसा ऐसा बढ़ती है, वो वक्त लेती है, एतमाद मांगती है, और ऐसा ऐसा मजबूत होती है। लेकिन लव बमिंग बिल्कुल इसके बरक्स होती है। ये तेजी से शुरू होती है, बहुत तेजी से बढ़ती है, और इतनी शिद्दत से बढ़ती है कि इंसान को सोचने का वक्त ही नहीं मिलता। ये ऐसा है जैसे जज्बात का एक तूफान अचानक आपकी जिंदगी में दाखिल हो जाए, एक इमोशनल स्टॉर्म जो आपको अपनी लपेट में ले लेता है। इस दौरान इंसान को लगने लगता है कि ये सब कुछ आम नहीं है, ये कोई खास चीज है, कोई नायाब ताल्लुक है। आप सोचते हैं कि ये डेस्टिनी है, ये फेट है, ये सोल कनेक्शन है। आपको लगता है कि किस्मत ने आपको वो शख्स दे दिया है जिसका आपको इंतजार था, लेकिन हकीकत इससे मुख्तलिफ होती है। लव बमिंग दरअसल जज्बात की रफ्तार को इतना तेज कर देती है कि दिमाग पीछे रह जाता है। आपको लगता है कि आप मोहब्बत में हैं, मगर असल में आप एक इमोशनल रोलर कोस्टर पर बैठ चुके होते हैं। इस मरहले में एक अहम चीज होती है डिपेंडेंसी की बुनियाद। जब कोई शख्स आपको बहुत वक्त में बहुत ज्यादा तवज्जो, मोहब्बत और अहमियत देता है तो आपका दिमाग उस एहसास को महफूज कर लेता है, वो उस एहसास को खुशी के साथ जोड़ देता है, और यही वो लम्हा होता है जहाँ एक खामोश अमल शुरू हो जाता है। ये मोहब्बत की मंजिल नहीं होती, ये इमोशनल डिपेंडेंसी बनाने का पहला कदम होता है। पार्ट 3, इमोशनल एडिक्शन कैसे बनती है? अब हम आते हैं इस वीडियो के सबसे अहम हिस्से पर। यह एडिक्शन अचानक नहीं बनती, ये मरहला वार बनती है। मैं आपको इस एडिक्शन के 6 साइकोलॉजिकल स्टेजेस बताऊंगा। तो शुरू करते हैं पहली स्टेज 1, इमोशनल फ्लडिंग। ये पहला और सबसे ताकतवर मरहला होता है जिसे हम इमोशनल फ्लडिंग कहते हैं। इस मरहले में इंसान को अचानक इतनी ज्यादा तवज्जो मिलती है कि वो आम जिंदगी के म्यार से कहीं आगे निकल जाता है। ये अटेंशन ओवरलोड होता है, आपको बार बार मैसेज मिलते हैं, आपकी हर बात पर फौरन रद्द-ए-अमल आता है, आपको महसूस होता है कि कोई वाकई आपको सुन रहा है, समझ रहा है, और आपकी मौजूदगी को अहमियत दे रहा है। ये एहसास बहुत नायाब होता है, और यही इसकी सबसे बड़ी ताकत है। इस दौरान दिमाग का एक खास निजाम एक्टिव हो जाता है, डोपामिन रिलीज शुरू हो जाता है, जो खुशी और रिवार्ड का केमिकल है। आपको हर मैसेज एक छोटी सी खुशी देता है, हर अटेंशन का लम्हा एक रिवार्ड लगता है, और ऐसा ऐसा दिमाग एक सादा सा ताल्लुक बना लेता है। ये इंसान मुझे खुशी देता है, आपकी खुशी उस इंसान के साथ जुड़ जाती है। यहाँ पहली बार साइकोलॉजिकल वायरिंग बन जाती है। इंसान को लगता है कि ये सिर्फ एक रिश्ता है, लेकिन हकीकत में दिमाग एक इमोशनल पैटर्न सीख रहा होता है, और यही वो बुनियाद है जहाँ से आगे इमोशनल डिपेंडेंसी की पूरी इमारत खड़ी होती है। स्टेज 2, इमोशनल बॉन्डिंग।
अब ये वो मरहला है जहाँ खेल जज्बात से निकलकर ज़हन की गहराइयों में दाखिल हो जाता है। उस शख्स का अंदाज बदलता नहीं, लेकिन बातों का रुख बदल जाता है। वो आपके साथ मुस्तकबिल की बातें करने लगता है। हम कहाँ जाएंगे, हम क्या करेंगे, हम कैसे रहेंगे। ये मैं से हम का सफर बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि ये दिमाग को एक मुश्तरका हकीकत का अलूयन देता है। इंसान का दिमाग यहाँ एक खामोश फैसला करता है। ये रिश्ता अब सिर्फ एहसास नहीं रहा, ये मुस्तकबिल है। इस वजह से इमोशनल अटैचमेंट शुरू हो जाती है। आप सिर्फ बातें नहीं सुन रहे होते, आप एक कहानी बना रहे होते हैं। एक ऐसी कहानी जिसमें आप पहले ही खुद को शामिल कर चुके होते हैं। आप प्लानिंग करने लगते हैं, सोचने लगते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उस शख्स को अपनी जिंदगी के मरकज में रखना शुरू कर देते हैं। असल खतरा यह है कि यह सब कुछ बगैर किसी वाज़े कमिटमेंट के होता है, सिर्फ अल्फाज की बुनियाद पर। और अल्फाज दिमाग के लिए बहुत ताकतवर हथियार होते हैं। यहाँ से एक खामोश तब्दीली शुरू होती है। आप मोहब्बत नहीं कर रहे होते, आप इमोशनल इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं। स्टेज 3, डिपेंडेंसी क्रिएशन। अब कहानी उस जगह पहुंचती है जहां जज्बात आदत बनने लगते हैं। आपको पता भी नहीं चलता और आपकी डेली रूटीन बदल जाती है। आपका दिन उसके मैसेज में शुरू होने लगता है और रात उसके मैसेज पर खत्म होती है। आपका ज़हन अब न्यूट्रल नहीं रहता, वो डिपेंडेंट हो जाता है। आपका मूड उस शख्स के रवैये से जुड़ जाता है। मैसेज आए खुशी, मैसेज ना आए बेचैनी। ये वो लम्हा है जहाँ इमोशनल बैलेंस खत्म होना शुरू हो जाता है। आपका दिमाग अब इंतजार सीख लेता है और इंतजार एक साइलेंट एडिक्शन है, क्योंकि दिमाग रिवार्ड को याद रखता है, डिले को नहीं समझता। इसलिए हर बार उम्मीद रहती है कि शायद अगला मैसेज खुशी ले आएगा। और यही डिपेंडेंसी की बिगनिंग है, जहां आप शख्स के बगैर नहीं बल्कि उसके अटेंशन के बगैर इनकम्प्लीट महसूस करते हैं। स्टेज 4, इंटरमिटेंट रिवार्ड। यह वो मरहला है जहाँ पूरा इमोशनल खेल अपनी असल शक्ल दिखाना शुरू करता है। अब वो शख्स जो पहले हर वक्त अवेलेबल था, आहिस्ता आहिस्ता बदल जाता है। पहले हर घंटे मैसेज आता था, अब दिन में कभी कभी। पहले रोजाना कॉल होती थी, अब हफ्तों में एक आध बार। लेकिन सबसे अहम बात यह कि वो मुकम्मल तौर पर गायब नहीं होता। यही असल मैनिपुलेशन नहीं है, बल्कि साइकोलॉजिकल पैटर्न है, जिसे इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट कहते हैं। ये वही टेक्निक है जो कैसीनोज में इस्तेमाल होती है। मशीन हर बार जिताती नहीं, कभी जिताती है, कभी हार देती है, और यही कभी इंसान को मजीद खेलने पर मजबूर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया भी यही करता है। हर नोटिफिकेशन रिवार्ड नहीं होता, लेकिन उम्मीद हमेशा रहती है। और यहाँ दिमाग एक खतरनाक फैसला करता है, शायद अगली बार वो पहले जैसा हो जाए। यही उम्मीद एडिक्शन को बढ़ाती है, कम नहीं करती। इंसान रिश्ते में नहीं रहता, वो इंतजार में रहता है, और इंतजार ही असल इमोशनल ट्रैप है। स्टेज 5, अब कहानी का दर्दनाक हिस्सा शुरू होता है। वो शख्स जो पहले हर वक्त मौजूद था, अब सिर्फ कभी कभी आता है। बिजी होने का बहाना, कम बातें, कम अटेंशन, कम इंटरेस्ट। लेकिन एक चीज जानबूझकर बरकरार रहती है, वो मुकम्मल तौर पर गायब नहीं होता, क्योंकि मुकम्मल गायब होना एंड होता है, ब्रेकअप होता है। और इंटरमिटेंट प्रेजेंस एक ऑनगोइंग एडिक्शन रखती है। आप ज़हनी तौर पर कंफ्यूज हो जाते हैं। एक दिन वो पहले जैसा लगता है, अगले दिन अजनबी, और इसी अनसर्टेनिटी में आप खुद को खोना शुरू करते हैं। आप सोचते हैं कि क्या मैंने कुछ गलत किया, क्या वो बदल गया, क्या मैं काफी नहीं था। ये वो लम्हा है जहाँ रिलेशनशिप खत्म नहीं होता, बल्कि सेल्फ डाउट शुरू हो जाता है। और इमोशनल डिपेंडेंसी सेल्फ डाउट की सबसे गहरी जड़ है। स्टेज 6, इमोशनल एडिक्शन कंप्लीट। अब ये कहानी अपने आखिरी और सबसे खतरनाक मरहले में दाखिल हो जाती है। इस वक्त आपके पास शऊर भी होता है और हकीकत भी। आप जानते हैं कि वो बदल चुका है, आप जानते हैं कि वो पहले जैसा नहीं रहा। आपको यह भी एहसास होता है कि अब वो कंसिस्टेंसी नहीं रही, वो अटेंशन नहीं रही, और वो गर्मजोशी नहीं रही। लेकिन फिर भी आप वहां से निकल नहीं पाते। क्यों? क्योंकि अब मसला इंसान नहीं रहा, मसला एहसास बन चुका है। आप उस शख्स से नहीं जुड़े हुए थे, आप उस एहसास से जुड़े हुए थे जो उस शख्स से आपको महसूस होता था। आप उस फीलिंग से जुड़े हुए थे जो वो कभी देता था। वो अटेंशन, वो इम्पोर्टेंस, वो वैलिडेशन, ये सब दिमाग में एक रिवार्ड सिस्टम बना चुके होते हैं। और दिमाग रिवार्ड को याद रखता है, लॉस को नहीं। इसलिए आप बार बार वापस जाते हैं, बार बार उम्मीद करते हैं, बार बार खुद को कन्विंस करते हैं कि शायद सब ठीक हो जाए। यहाँ एडिक्शन मुकम्मल हो चुकी होती है। अब आप मोहब्बत में नहीं होते, आप एक इमोशनल लूप में फंस चुके होते हैं। और सबसे खतरनाक बात यह है कि आपको पता होता है, फिर भी आप आजाद नहीं हो पाते। पार्ट 4, ये इतना तकलीफ देख क्यों होता है?
یہ درد صرف ایک تعلق کے ختم ہونے کا نہیں ہوتا، کیونکہ حقیقت میں آپ صرف ایک انسان کو نہیں کھو رہے ہوتے، آپ ایسا ایسا اپنی زندگی کے کئی حصے کھو رہے ہوتے ہیں۔ آپ اپنا روزمرہ کا معمول کھو دیتے ہیں جس میں وہ شخص بھی شامل ہو چکا تھا، آپ وہ امید کھو دیتے ہیں جو ہر نئے میسج کے ساتھ جڑ گئی تھی، آپ وہ خیال کھو دیتے ہیں جس میں آپ نے ایک مشترکہ مستقبل بنا لیا تھا، اور سب سے زیادہ تکلیف دے آپ وہ خواب کھو دیتے ہیں جو حقیقت سے پہلے آپ نے جینا شروع کر دیا تھا۔ یہ صرف جدائی نہیں ہوتی، یہ ایک اندرونی خالی پن ہوتا ہے۔ اس لیے یہ کیفیت عام بریک اپ جیسی نہیں لگتی، یہ کسی عادت سے چھٹکارے جیسا محسوس ہوتا ہے، جیسے دماغ ایک ایسی چیز کے بغیر رہنے کی کوشش کر رہا ہو جس پر وہ مکمل طور پر انحصار کر چکا تھا۔ دل چاہتا ہے واپس جائے، دل جانتا ہے نہیں جانا چاہیے، اور انسان درمیان میں ٹوٹتا رہتا ہے۔ اس لیے یہ درد غیر معمولی ہوتا ہے، کیونکہ یہ صرف جذبات کا نہیں، یہ اندرونی انحصار کا بکھر جانا ہے۔ پارٹ 5، وہ پیچھے کیوں ہٹتا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر شخص اپنے اندر بار بار دہراتا رہتا ہے، وہ بدل کیوں گیا؟ حقیقت یہ ہے کہ ہر شخص شروع سے ہی ایک جیسا نہیں ہوتا، مگر کچھ لوگوں کے نزدیک رشتہ ایک سفر نہیں بلکہ ایک کھیل ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کو صرف کسی کو حاصل کرنے کی خواہش ہوتی ہے، نہ کہ اس کے ساتھ جڑنے کی نیت۔ انہیں کسی کا پیچھا کرنا اچھا لگتا ہے مگر اس کے ساتھ چلنا نہیں۔ انہیں صرف توجہ چاہیے ہوتی ہے مگر ذمہ داری نہیں۔ انہیں وقتی احساس اچھا لگتا ہے مگر مستقل مزاجی بوجھ لگتی ہے۔ انہیں یہ پسند ہوتا ہے کہ کوئی ان کے لیے بے چین رہے، ان کے لیے دن رات تڑپے، مگر وہ خود کسی کے لیے پابند نہیں ہونا چاہتے۔ اور سب سے اہم حقیقت یہ ہے کہ کچھ لوگ محبت کو جیتنے کی چیز سمجھتے ہیں، نبھانے کی نہیں۔ اس لیے جب انہیں وہ توجہ مل جاتی ہے جس کے لیے وہ آئے تھے تو ان کا مقصد پورا ہو جاتا ہے، ان کی دلچسپی آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے اور وہ پیچھے ہٹنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ ان کا مقصد تعلق نہیں تھا، صرف احساس تھا۔ پارٹ 6، اس عادت کے اثرات۔ یہ کیفیت ایسا ایسا انسان کو اندر سے بدل دیتی ہے۔ آپ کی سوچ کا انداز پہلے جیسا نہیں رہتا، ہر بات میں آپ مطلب تلاش کرنے لگتے ہیں، ہر خاموشی میں آپ جواب ڈھونڈنے لگتے ہیں، ہر تاخیر کو اپنی غلطی سمجھنے لگتے ہیں۔ آپ کے اندر بے چینی بڑھ جاتی ہے، دل کو ہر وقت ایک انجانی سی گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے۔ آپ خود پر شک کرنے لگتے ہیں کہ شاید مسئلہ آپ میں ہے، آپ اپنی قدر بھولنے لگتے ہیں، آپ کو لگنے لگتا ہے کہ آپ کافی نہیں ہیں، اس لیے سامنے والا دور ہوا۔ ایسا ایسا آپ وہ انسان نہیں رہتے جو پہلے تھے، آپ کی مسکراہٹ کم ہو جاتی ہے، آپ کا اعتماد کمزور ہونے لگتا ہے، اور آپ کی خوشی کسی اور کے رویے سے جڑ جاتی ہے۔ یہی اصل نقصان ہے، کیونکہ یہاں صرف ایک رشتہ ختم نہیں ہوتا، یا انسان اپنی اندرونی مضبوطی کھو دیتا ہے، اور یہی اس پوری کیفیت کا سب سے گہرا زخم ہوتا ہے جو نظر نہیں آتا مگر ہر وقت محسوس ہوتا ہے۔ پارٹ 7، اس عادت سے نکلنے کا طریقہ۔ اب بات اس جگہ پر آ جاتی ہے جہاں اصل تبدیلی شروع ہوتی ہے، یعنی واپسی۔ یہ مرحلہ صرف سمجھنے کا نہیں بلکہ خود کو دوبارہ بنانے کا ہے۔ اس کیفیت سے نکلنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ مسئلہ صرف یادوں کا نہیں ہوتا، مسئلہ اس عادت کا ہوتا ہے جو دماغ میں بیٹھ چکی ہوتی ہے۔ لیکن شفا ممکن ہے اگر آپ سچ کو قبول کرنا شروع کریں۔ اس کا پہلا قدم ہے حقیقت کو قبول کرنا۔ سب سے پہلا اور سب سے مشکل قدم بھی یہی ہے کہ آپ حقیقت کو تسلیم کریں۔ جو کچھ ہوا یہ اچانک نہیں ہوا، یہ ایک ترتیب تھی، ایک پیٹرن تھا، ایک طریقہ تھا۔ آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ یہ صرف اتفاق نہیں تھا، یہ ایک ایسا عمل تھا جس کے ابتدا میں، درمیان میں اور انجام میں سب کچھ واضح تھا، لیکن آپ صرف سمجھ نہیں سکے۔ اس بات کو قبول کرنے کا مطلب ہار نہیں ہوتا، قبول کرنے کا مطلب اپنی آنکھیں کھولنا ہوتا ہے۔ جب آپ حقیقت کو دیکھ لیتے ہیں تب بھی شفا کا راستہ شروع ہوتا ہے۔ دوسرا قدم، وہم کو توڑنا۔ آپ جس شخص کو یاد کر رہے ہیں وہ مکمل حقیقت نہیں ہے، آپ اصل میں اس احساس کو یاد کر رہے ہیں جو وہ آپ کو دیتا تھا۔ توجہ، اہمیت، محسوس ہونا، یہ فرق سمجھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ انسان اکثر شخص کو نہیں، اس کے ساتھ جڑے احساس کو کھو دیتا ہے اور پھر اسی احساس کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ تیسرا قدم، دماغی عادت کو کم کرنا۔ یہاں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ اپنے دماغ کو دوبارہ ترتیب دیں، اس شخص سے رابطہ آہستہ آہستہ کم کریں، اس کی سرگرمیوں کو دیکھنا بند کریں، پرانی یادوں کو بار بار دہرانا روکیں، اس سے انتقام لینے کا خیال اپنے ذہن سے نکال دیں، کیونکہ ہر بار جب آپ ایسا کرتے ہیں آپ اپنے زخم کو دوبارہ کھولتے ہیں۔ دماغ ایک عادت سیکھ چکا ہوتا ہے اور اس عادت کو توڑنے کے لیے وقت اور فاصلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ چوتھا قدم، اپنی قدر دوبارہ بنانا۔ اس پورے عمل میں سب سے بڑا نقصان آپ کی اپنی قدر
قدر کا ہوتا ہے۔ آپ کو دوبارہ یہ یاد دلانا ہوگا کہ آپ کی اہمیت کسی ایک شخص کے رویے سے نہیں بنتی، آپ کی قدر اندر سے آتی ہے، باہر سے نہیں۔ جب کوئی آپ کو اہمیت نہیں دیتا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اہم نہیں، یہ صرف یہ بتاتا ہے کہ وہ شخص آپ کے لیے درست نہیں تھا۔ 5واں قدم، سست اور پائیدار محبت سیکھنا۔ اب آپ کو محبت کو نئے انداز سے سمجھنا ہوگا۔ اصل تعلق وہ نہیں ہوتا جو تیزی سے شروع ہو، تیزی سے ختم ہو جائے۔ اصل تعلق وہ ہوتا ہے جو آہستہ آہستہ بڑھتا ہے، جس میں سکون ہوتا ہے، استحکام ہوتا ہے اور تسلسل ہوتا ہے۔ شدت ہمیشہ محبت نہیں ہوتی، اکثر شدت صرف ایک جذباتی طوفان ہوتا ہے، اور اصل محبت طوفان نہیں ہوتی، اصل محبت موسم کی طرح ہوتی ہے جو وقت کے ساتھ مستحکم رہتی ہے۔ دوستو، آخر میں سب سے اہم بات یہ کہ آپ کسی کو نہیں کھو رہے، آپ خود کو دوبارہ حاصل کر رہے ہیں، اور یہی اصل شفا ہے۔ یاد رکھیں، جو محبت بہت تیزی سے آتی ہے وہ اکثر اتنی تیزی سے ختم بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ جو چیز جذبات کے طوفان میں پیدا ہوتی ہے وہ اکثر سکون کے وقت میں قائم نہیں رہتی۔ اصل محبت وہ نہیں ہوتی جو آپ کو الجھا دے، اصل محبت وہ ہوتی ہے جو آپ کو پرسکون کر دے۔ اصل محبت کوئی طوفان نہیں ہوتی، اصل محبت ایک موسم کی طرح ہوتی ہے، جس میں نہ زیادہ شور ہوتا ہے نہ زیادہ بے چینی، بس ایک مسلسل سکون ہوتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہے، وقت کے ساتھ مضبوط ہوتی ہے، اور سب سے اہم بات، وہ آپ کو محفوظ محسوس کرواتی ہے۔ اگر آپ اس وقت اس درد سے گزر رہے ہیں تو یاد رکھیں، آپ کمزور نہیں ہیں، آپ صرف ایک انسانی تجربے سے گزر رہے ہیں جہاں جذبات نے آپ کو تھوڑی دیر کے لیے الجھا دیا تھا۔ لیکن انسان کی سب سے بڑی طاقت یہی ہے کہ وہ سنبھل سکتا ہے، دوبارہ کھڑا ہو سکتا ہے، شفا ممکن ہے، اور وقت کے ساتھ سب کچھ بہتر ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہو تو خود کو وقت دیں اور آگے بڑھنے کی ہمت رکھیں۔ تو دوستو، یہ تھی وارث کی بات۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔